मालिक बिन दिनार कहते हैं कि हज के मौके पर मैं सोच रहा था कि इन सब का हज कबूल हुआ कि नहीं, और रात मेरी आंख लग गई। ख्वाब में मैंने देखा कि किसी की आवाज़ आती है कि वो कहते हैं कि सबका हज कबूल हो गया, पर एक शख्स है जिसकी मग़फ़िरत नहीं है, उस पर अल्लाह का अज़ाब है और इसी वजह से उसका हज उसके मुंह पर मार दिया गया है। हज़रत मालिक बिन दिनार फरमाते हैं कि इस ख्वाब के बाद मेरी जो हालत हुई वो खुदा बेहतर जानता है, बल्कि मैंने ये गुमान कर लिया कि खुदा नख्वास्ता ये मकतूल शख्स मैं ही तो नहीं हूँ। अल्लाह ताला मुझे से तो नाराज़ नहीं है। ये सोच कर मैं सारा दिन परेशान रहा। दूसरी रात आई, उसी परेशानी में फिर आंख लग गई। फिर मुझे वही आवाज़ सुनाई दी गई कि ए मालिक बिन दिनार, जिसका जिक्र किया जा रहा है वो आप नहीं हैं। वो कौन है, कहाँ है? वो खुरासान का एक शख्स है और उसका नाम फलां है। नाम लिया गया यानी कि उस शख्स का। उससे अल्लाह ताला बहुत नाराज़ है, उसके लिए अल्लाह का शदीद अजाब है। मालिक बिन दिनार फरमाते हैं कि मैं सुबह खुरासान से आए हुए हाजियों के काफिले में गया, उनसे सलाम किया और कहा कि तुम में फला नाम का कोई शख्स है? सबका जवाब जानते हैं क्या था? जैसे ही मालिक बिन दिनार ने उस शख्स का नाम लिया, सबने कहा सुभान अल्लाह। उस नेक शख्स को कौन नहीं जानता? उससे बढ़कर कोई आबिद नहीं, उससे बढ़कर कोई जायद पूरे खुरासान में नहीं। हज़रत मालिक कहते हैं कि मुझे उनकी ज़बानी उसकी तारीफ सुनकर ताज्जुब हुआ, क्योंकि ख्वाब में जो बताया गया वो इसके बिल्कुल बरअक्स था। बहरहाल मैंने पूछा उस वक्त वो कहाँ होगा। लोगों ने बताया वो 40 साल से मुसलसल रोज़ा रख रहा है, सारी रात इबादत गुजार देता है। अगर उसे तलाश करना चाहते हो तो ए मालिक, तुम मक्का मुकरमा के किसी टूटे फूटे मकान में तलाश करो, वो ऐसी ही जगहों पर क़याम करता है। अब फितरत के ऐन मुताबिक तजस्सुस तो आपका भी बढ़ गया होगा कि भाई इतने इबादत गुजार का कौन सा ऐसा अजीम गुनाह है कि जिसकी वजह से ये अज़ाब इलाही का शिकार है। एक मर्तबा सब मिलकर अल्लाहु अकबर कह दीजिए। मालिक कहते हैं कि उन लोगों से मालूमात लेने के बाद मैं मक्का के वीरान इलाकों की तरफ गया। कहते हैं कि बिलाखिर उस शख्स को ढूंढ निकाला, मिल गया वो शख्स। अब उस शख्स की हालत सुनिए कि क्या माजरा था। उस शख्स की हालत ये थी कि उस शख्स का एक हाथ कटा हुआ था, उस हाथ में सुराख करके जंजीर डाल दी गई थी और उस शख्स ने अपने कटे हुए हाथ को जंजीर की मदद से अपनी गर्दन में लटकाया हुआ था। इसी तरह उसने अपने कदमों में बेड़ियां डाल रखी थी और इसी आलम में उस हाल में इबादत में मशगूल था, मनाजात कर रहा था। क्या मनाजात कर रहा था? सुनिए, कह रहा था कि ए मजबूर और परेशान हाल की दुआएं कबूल करने वाले, ए मेरी उम्मीदों की लाज रखने वाले, ए वो ज़ात जिसके दस्ते कुदरत में तमाम भलाइयाँ हैं, मैं तेरी नाराज़गी से पनाह चाहता हूँ। ए रहीम करीम अल्लाह, तू मेरी उम्मीदों की लाज रख ले, मुझ पर से अजाब उठा ले, मुझे अपने करम की एक झलक दिखा दे। हज़रत मालिक कहते हैं कि ये रक़्क़त आमेज़ मनाजात सुनकर मेरे तो बदन पर लर्ज़ तारी हो गया। जब उस शख्स ने मेरे कदमों की आहट सुनी तो मेरी तरफ मुतवज्जा हो के कहने लगा कि अल्लाह के बंदे कौन हैं, कहाँ से आए हैं। अगली बात सुनिए क्या कहा। कहते हैं कि क्या तुम्हें भी मेरे बारे में ख्वाब तो नहीं आया? मैंने कहा मैं मालिक बिन दिनार हूँ, मुझे तुम्हारे सामने वो ख्वाब बयान करते हुए शर्म महसूस हो रही है। कहने लगा आप ख्वाब सुना दीजिए। मालिक कहते हैं कि मैंने उन्हें ख्वाब सुनाया। ख्वाब सुनकर वो शख्स बहुत देर तक रोया, खूब गिड़गिड़ाया। कहने लगा ए मालिक, मैं 40 साल से हज पर आ रहा हूँ, 40 साल से, और मुसलसल 40 हज के मौके पर मेरे बारे में यही ख्वाब किसी नेक बंदे को दिखाया जाता है और उसे बताया जाता है कि मैं जहन्नुमी हूँ। 40 साल से हज कर रहा हूँ। जी हाँ, मेरा गुनाह ज़मीन और आसमान से भी बड़ा है। मालिक बिन दिनार कहते हैं कि
جیسے آپ کو تجسس ہو رہا ہے کہ وہ کون سا گناہ ہے کہ جو 40 حج کرنے پر بھی معاف نہیں ہوا، ویسے ہی حضرت مالک بن دینار کو بھی تجسس ہوا۔ اس سے پوچھا کہ اے بندے خدا، مجھے تو بتا تو صحیح کہ آخر تو نے ایسا کیا کیا جس کی وجہ سے تو اتنی بڑی سزا بھگت رہا ہے۔ بہت اصرار کے بعد کہتا ہے کہ مالک سننا چاہتے ہو تو سنو۔ ایک دن میری عقل پر پردہ پڑ گیا، میں نشے کی حالت میں گھر آیا۔ میری ماں روٹیاں پکا رہی تھی، روزہ افطار کا ٹائم تھا۔ میں نشے کی حالت میں جب گھر پر آیا تو میری ماں نے میری حالت دیکھی تو مجھے غصہ ہونے لگی، مجھے سنانے لگی تو مجھے میری ماں کی باتوں پر غصہ آیا، تو میں نے غصے کی حالت میں اپنی ماں پر تماچا مارا۔ جو تندور چل رہا تھا، جہاں ماں روٹیاں پکا رہی تھی، اس تماچے کے لگنے کی وجہ سے میری ماں تندور میں جا گری۔ لوگوں نے مجھے پکڑ کے کمرے میں بند کر دیا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں نے اپنی ماں کا پوچھا تو لوگوں نے مجھے بتایا کہ میری ماں مر چکی ہے، میری ماں کا تدفین کر دیا گیا ہے۔ میری بیوی جو کہ اس وقت بیگ پیک کر رہی تھی مجھے چھوڑ کر جانے کے لیے، وہ بھی وہاں سے جا چکی، مجھے سب چھوڑ کر جا چکے تھے۔ مجھے میری اس حرکت پر بہت افسوس ہوا۔ جس ہاتھ سے میں نے اپنی ماں کے منہ پر تھپڑ مارا تھا، وہ ہاتھ میں نے چوکھٹ پر رکھا، کاٹ ڈالا۔ پھر میں نے لوہا گرم کر کے اس ہاتھ کی ہڈی میں سوراخ کیا، اس میں زنجیر ڈال کر گلے میں لٹکایا، اور میں نے اپنے دونوں پاؤں میں بھی بیڑیاں ڈال لی۔ اس وقت میری ملکیت میں 8,000 دینار تھے، سب کے سب میں نے غروب آفتاب سے پہلے صدقہ کر دیے۔ 26 کنیزیں تھیں، آزاد کر دی۔ 23 غلام تھے، آزاد کر دیے۔ تمام جائیداد اللہ کے نام پر وقف کر دی۔ 40 سال سے حج پر آ رہا ہوں، 40 سال سے روزے رکھ رہا ہوں، لیکن اللہ کا عذاب نہیں ٹلتا۔ نہ جیتا ہوں نہ مرتا ہوں، یہ ہے کہ میری داستان عبرت۔ میں گفتگو ختم کر رہی ہوں۔ حضرت مالک بن دینار کہتے ہیں کہ میں وہاں سے الحفظ الامان کہتے الٹے پاؤں دوڑا اور روتے روتے میری آنکھ لگ گئی۔ میں نے آقا دو جہاں احمد مصطفیٰ سرکار دو عالم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا۔ فرماتے ہیں کہ اے مالک بن دینار، اس شخص نے بہت عذاب برداشت کیا ہے، ایسے شخص پر اللہ کی لعنت ہے۔ لیکن اے مالک، اس کی ماں قبر میں بھی اس کی یہ حالت نہیں دیکھ سکتی، وہ وہاں بھی ممتا کے ہاتھوں مجبور ہے اور بار بار پکار رہی ہے کہ اے پروردگار، میں نے اپنے بیٹے کو معاف کیا، تو بھی اسے معاف کر دے۔ حضرت مالک بن دینار فرماتے ہیں صبح ہوئی، میں دوڑے دوڑے اس شخص کے پاس گیا، اس سے یہ بشارت سنائی۔ میرا خواب سن کر وہ جھوم اٹھا اور وہ شخص یہ کہہ رہا تھا کہ اے مالک، مجھے سکون و چین تو کیا، مجھے تو موت بھی نہیں آتی۔ اللہ تعالیٰ نے پھر جا کر اس کی یہ مشکل آسان کی، اور یہ بات سنتے ہی اس کی روح جسم سے پرواز ہو گئی۔